साबिक वज़ीर आज़म डॉक्टर मनमोहन सिंह की आखिरी रसूमात दिल्ली के निगम बोध घाट पर सरकारी एजाज़ के साथ अदा कर दी गई। मुल्क ने उन्हें नम आंखों से अलविदा कहा। अनजहानी साबिक वज़ीर आज़म मनमोहन सिंह की आखिरी रसूमात हफ्ते को दिल्ली के निगम बोध घाट पर सरकारी एजाज़ के साथ अदा की गई। पूरे मुल्क ने उन्हें नम आंखों से अलविदा कहा। मनमोहन सिंह की आखिरी रसूमात में सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू, वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, वज़ीर दाखिला अमित शाह और वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह मौजूद रहे। कायद हिज़्ब इख्तिलाफ राहुल गांधी भी साबिक वज़ीर आज़म के आखिरी सफ़र में हर जगह मौजूद रहे। आपको बता दें कि साबिक वज़ीर आज़म मनमोहन सिंह का आखिरी सफ़र कांग्रेस दफ्तर से निगम बोध घाट तक निकाला गया। कांग्रेस दफ्तर में उन्हें आम लोगों के दीदार के लिए रखा गया था। कांग्रेस के आला रहनुमाओं ने भी उन्हें खिराज अक़ीदत पेश किया। डॉक्टर मनमोहन सिंह के आखिरी सफ़र में सियासी रहनुमाओं समेत कसीर तादाद में मुख्तलिफ शोबे हाय ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात और आम लोग शामिल रहे। बेस्ट असदुद्दीन ओवैसी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने उर्दू मीडियम स्कूलों के SSC तलबा में सालार मिलत ऑल इन वन गाइड्स तक़सीम किए। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के साबिक़ सरबराह सुल्तान सलाउद्दीन ओवैसी ने मुस्लिम तलबा में तालीम को फ़रोग़ देने और ड्रॉप आउट रेट्स को कम करने की पहल की थी और तलबा में तालीमी मवाद की तक़सीम का सिलसिला शुरू किया था, जो कि आज भी जारी है। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सरबराह बेस्ट असदुद्दीन ओवैसी ने हफ्ते को पार्टी दफ्तर दारुस्सलाम में उर्दू मीडियम स्कूलों के SSC तलबा में सालार मिलत ऑल इन वन गाइड्स तक़सीम किए। तालीमी मवाद तक़सीम प्रोग्राम में रुकने असम्बली मीर जुल्फ़िकार अली और मुख्तलिफ डिवीजन कॉरपोरेटर्स ने हिस्सा लिया। चित्तूर में क्राइम पुलिस ने चैटबॉट के जरिए मसरूखा मोबाइल फ़ोन को बाजियाब करते हुए उन्हें मालिकीन के हवाले कर दिया। ज़राए ने बताया कि चित्तूर में क्राइम पुलिस ने चैटबॉट की मदद ली और तकरीबन 45 लाख रुपये मालियती 200 फ़ोन बरामद किए। चित्तूर में एक मोबाइल रिकवरी मेला मुनक्किद करते हुए पुलिस की जानिब से फ़ोन उनके मालिकान के हवाले किए गए हैं। क्राइम SI उमा महेश्वर राव के हमरा CI भास्कर ने तफसीलात बताते हुए कहा कि पुलिस को शिकायत मौसूल हुई थी कि एक माह के अरसे में 200 मोबाइल फ़ोन चोरी हो गए हैं, जिसके बाद पुलिस ने चैटबॉट के एक पोर्टल के जरिए मोबाइल ट्रैकिंग की मदद से जांच शुरू की और मोबाइल फ़ोन जम्मू कश्मीर, राजस्थान, दिल्ली, केरला, बिहार, पंजाब, तेलंगाना, तमिलनाडु और कर्नाटक से बाजियाब किए गए और फ़ोन बरामद करने के बाद उन्हें मालिकान के हवाले कर दिया गया। पुलिस ने बताया कि अब तक 2.5 करोड़ रुपये मालियती 1200 फ़ोन जब्त किए गए हैं। पहले मरहले में 500, दूसरे मरहले में 200 और तीसरे मरहले में 300 और आखिरी मरहले में 200 फ़ोन मालिकान के हवाले किए गए हैं। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सरबराह बेस्ट असदुद्दीन ओवैसी ने संभल में जामा मस्जिद के करीब पुलिस चौकी की तामीर पर तनकीद की और कहा कि यूपी हुकूमत के पास शराब खानों और पुलिस चौकियों के अलावा और कुछ नहीं है। रियासत उत्तर प्रदेश के संभल में जामा मस्जिद के करीब पुलिस चौकी की तामीर पर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर बेस्ट असदुद्दीन ओवैसी ने तनकीद करते हुए कहा कि यूपी हुकूमत के पास शराब खानों और पुलिस चौकियों के अलावा और कुछ नहीं है। उन्होंने एक्स पर एक पोस्ट में कहा कि संभल में जामा मस्जिद के सामने पुलिस चौकी बन रही है। मुल्क के किसी भी कोने में चले जाएं, वहां की हुकूमत ना तो स्कूल खोलती है और ना ही अस्पताल खोलती है। अगर कुछ बनता है तो वो पुलिस चौकी और शराब खाना है। उन्होंने कहा कि हुकूमत के पास किसी और चीज़ के लिए पैसे नहीं है, हुकूमत के पास सिर्फ पुलिस चौकियों और शराब खानों के लिए पैसा है। और आदाद शुमार खुद बताते हैं कि मुसलमान इलाकों में सबसे कम सरकारी सहूलियात फराहम की जाती हैं। कांग्रेस के रुकन कानून साज कौंसल बालमोरी वेंकट ने रियासत तेलंगाना और शहर हैदराबाद को मंशियात से पाक बनाने की कोशिशों में ताउन करने की दरख्वास्त की है। MLC बालमोरी वेंकट ने NSUI के ज़ेर एहतमाम डी एडिक्शन प्रोग्राम का इफ्तिताह किया। बाद अज़ा मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए उन्होंने हुकूमत तेलंगाना के ज़रिए शुरू किए गए ड्रग फ्री तेलंगाना और ड्रग फ्री हैदराबाद की कोशिशों में ताउन करने की सभी से दरख्वास्त की है। उन्होंने बताया कि तलबा को नशावर अशिया से दूर रखने और मंशियात के खात्मे के लिए सभी को सिपाही बनाने की कोशिशें की जा रही हैं। TG NAV के हवाले से तलबा को मंशियात के खात्मे के लिए
की जाने वाली कोशिशों में हिस्सा लेना चाहिए। MLC ने कहा कि कांग्रेस की हुकूमत इख्तिदार में आने के बाद से मंशियात के खात्मे के लिए मुख्तलिफ प्रोग्रामों को तरजीह दे रही है। कारवान हल्के के मुख्तलिफ इलाकों में तरक्याती कामों के लिए अवाम ने कुलीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के MLA कौसम मोहिउद्दीन को तहनीत पेश की और उनका शुक्रिया भी अदा किया। AIMIM कारवान MLA कौसम मोहिउद्दीन ने कारवान डिवीजन के जियागुड़ा, गोपी होटल व दीगर इलाकों का दौरा किया। इस दौरे के मौके पर मुकामी बाशिंदों ने MLA को उनके इलाकों में मंजूर शुदा तरक्याती कामों की तकमील पर मुबारकबाद पेश की और उनकी गुलपोशी भी की गई। बताया जाता है कि कुलीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की कामयाब नुमाइंदगी पर इन इलाकों में ड्रेनेज लाइन को दोबारा बनवाने के लिए इक़दाम किए गए और नई सड़कें भी बिछाई गई। रिहायशियों ने अपने इलाकों में तरक्याती कामों के लिए AIMIM सरबराह बेस्ट असदुद्दीन ओवैसी का भी शुक्रिया अदा किया। इस मौके पर पार्टी के कॉरपोरेटर्स और सरगर्म कारकुनान भी मौजूद थे। हैदराबाद डिस्ट्रिक्ट कांग्रेस कमेटी के सदर समीर वलीउल्लाह की क़यादत में पुराने शहर में वज़ीर दाखिला अमित शाह के खिलाफ ज़बरदस्त एहतजाज किया गया। वज़ीर दाखिला अमित शाह की जानिब से डॉक्टर BR अम्बेडकर की तौहीन के खिलाफ हैदराबाद डिस्ट्रिक्ट कांग्रेस कमेटी के ज़ेर एहतमाम पुराने शहर के इलाके याकुतपुरा में ज़बरदस्त एहतजाजी मुज़ाहरा किया गया और अमित शाह के तबसरों की मज़म्मत की गई। एहतजाज में हैदराबाद डिस्ट्रिक्ट कांग्रेस कमेटी के सदर समीर वलीउल्लाह, सीनियर कायदीन मिर्ज़ा असगर अली बेग, ब्लॉक प्रेसिडेंट संतोष कुमार व दीगर लीडर्स और कारकुनान ने हिस्सा लिया। इस मौके पर समीर वलीउल्लाह ने अमित शाह के बयान की सख्त मजम्मत की और अमित शाह से दस्तूर साज बाबा साहेब अम्बेडकर के खिलाफ तौहीन आमेज तबसरों पर अवामी मुआफ़ी का मुतालबा भी किया। दरगाह हजरत चिराग अली शाह बाबा छोटा गोलकुंडा वाक़ई शमशाबाद की कमेटी ने वक्फ बोर्ड चेयरमैन से अपनी जिम्मेदारी संभालने और वक्फ अमला के तहफ़्फ़ुज़ करने का मुतालबा किया है। ज़राए ने बताया कि दरगाह हजरत चिराग अली शाह बाबा छोटा गोलकुंडा शमशाबाद के तहत कुल 8 एकड़ अराजी है, लेकिन वक्फ रिकॉर्ड में सिर्फ 2 एकड़ 6 गुंठा अराजी दर्ज की गई है। मुकामी लोगों का कहना है कि वक्फ माफिया की जानिब से अराजी पर कब्जा किया जा रहा है। लोगों ने वक्फ बोर्ड के CEO को भी इस मसले से वाकिफ करवाया, जिसके बाद CEO ने अराजी का सर्वे करने के लिए टास्क फोर्स टीम भेजी और अराजी का सर्वे मुकम्मल होने के बाद CEO को रिपोर्ट देने के लिए कहा। मुकामी लोगों की जानिब से दरगाह कमेटी के सदर और वक्फ बोर्ड टास्क फोर्स टीम के हमरा शमशाबाद पुलिस स्टेशन से रुजू होते हुए शिकायत दर्ज करवाई गई है। मुकामी लोगों ने ये भी कहा है कि वक्फ बोर्ड इंस्पेक्टर लैंड माफिया की हौसला अफजाई कर रहे हैं। दरगाह कमेटी ने वक्फ बोर्ड चेयरमैन से अपनी जिम्मेदारी संभालने और औकाफी जायदादों का तहफ़्फ़ुज़ करने का पुरजोर मुतालबा किया है। करीमनगर जिले के शंकरपटना मंडल में ACB ओहदेदारों ने एक नायब तहसीलदार को रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों पकड़ लिया। ज़राए ने बताया कि शंकरपटना मंडल के इर्दापल्ली गांव के नायब तहसीलदार मल्लेशम ने नाले की तब्दीली के लिए 6,000 रुपये की रिश्वत का मुतालबा किया था। मुतासरा शख्स की शिकायत पर कार्रवाई करते हुए एंटी करप्शन ब्यूरो के ओहदेदारों ने नायब तहसीलदार को 6,000 रुपये रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों पकड़ लिया। अनजहानी वज़ीर आज़म डॉक्टर मनमोहन सिंह को खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए तेलंगाना कानून साज असम्बली का ख़ुसूसी इजलास 30 दिसंबर को मुनक़्क़िद किया जा रहा है। कानून साज असम्बली के सेक्रेटरी नरसिम्हाचार्युलू ने हफ्ते को एक मकतूब रवाना करते हुए अराकीन को इतला दी है कि तेलंगाना असम्बली का ख़ुसूसी इजलास पीर की सुबह 10 बजे शुरू होगा। इजलास साबिक़ वज़ीर आज़म डॉक्टर मनमोहन सिंह को खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए मुनक़्क़िद किया जा रहा है। आपको बता दें कि स्पीकर गदम प्रसाद कुमार ने ऐवान की 7 दिन की कार्रवाई के बाद 21 दिसंबर को असम्बली गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी थी, लेकिन पीर 30 दिसंबर को तेलंगाना असम्बली का ख़ुसूसी इजलास डॉक्टर मनमोहन सिंह को खिराज पेश करने के लिए मुनक़्क़िद होने वाला है। जगतियाल जिले के मालिया मंडल में कस्तूरबा गांधी गर्ल्स स्कूल की तालिबात ने असातिज़ा की अदम दस्तियाबी पर धरना मुनज़्ज़म किया। ज़राए ने बताया कि मलियाला मंडल में वाक़ कस्तूरबा गांधी गर्ल्स स्कूल की तालिबात हफ्ते को सड़कों पर उतर आई और उन्होंने
احتجاج درج کروایا۔ طالبات کا کہنا تھا کہ اساتذہ کی عدم دستیابی کی وجہ سے ان کی پڑھائی کا حرج ہو رہا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ تدریسی اور غیر تدریسی عملہ پچھلے کچھ دنوں سے ہڑتال پر ہیں اور حکومت سے ان سے کیے گئے وعدے پورے کرنے کا مطالبہ کر رہا ہے، اور اساتذہ کی عدم موجودگی میں دیگر محکمے کے افسران طلباء کو پڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ناراض طلباء نے فوراً اساتذہ کی دستیابی کا مطالبہ کیا ہے۔ ملکاج گیری کے بی جے پی رکن پارلیمنٹ ایٹیلا راجندر نے بولارم کے کنٹونمنٹ اسپتال کا دورہ کرتے ہوئے ڈاکٹروں اور وہاں پر زیر علاج مریضوں سے بات چیت کی۔ بی جے پی ایم پی ایٹیلا راجندر نے بولارم کے کنٹونمنٹ اسپتال کا دورہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے اسپتال کے مختلف شعبوں کا معائنہ کیا، ڈاکٹرز سے بات چیت کی اور مختلف وارڈز میں زیر علاج مریضوں سے بھی تفصیلات دریافت کی۔ اس موقع پر ان کے علم میں لایا گیا کہ گورنمنٹ اسپتال میں ڈاکٹروں اور عملے کی کمی ہے، جس کی وجہ سے مریضوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ایٹیلا راجندر نے ڈاکٹرز کی تعداد بڑھانے اور بہتر طبی سہولیات کی فراہمی کے لیے اقدامات کرنے کا وعدہ کیا۔ بی جے پی ایم پی نے کہا کہ آنے والے دنوں میں ڈاکٹرز بہتر طبی سہولیات فراہم کریں گے اور علاج کی فراہمی کے لیے بھرپور کوشش کی جائے گی۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، ایم آر آئی، آپریشن تھیٹر، آئی سی یو، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل عطاپور۔ سابق وزیر اعظم ڈاکٹر منموہن سنگھ کی نعش کو ان کی رہائش گاہ سے AICC ہیڈ کوارٹرز لے جایا گیا، جہاں پارٹی کے قائدین اور کارکنوں کے علاوہ عوام نے اپنے محبوب قائد کا آخری دیدار کیا۔ نقلی کرنسی نوٹ چلانے کی کوشش پر ایک شخص کو پکڑ لیا گیا۔ یہ واقعہ مچھلی پٹنم میں پیش آیا۔ پولیس نے بتایا کہ ایک شخص نے شراب کی دکان پر 500 روپے کی نقلی کرنسی نوٹ چلانے کی کوشش کی، تاہم شراب کی دکان کے مالک کی اطلاع پر پولیس نے اس شخص کو گرفتار کر لیا اور اس کے قبضے سے 6500 روپے کے نقلی کرنسی نوٹ ضبط کر لیے۔ لوک سبھا میں قائد اپوزیشن راہل گاندھی نے AICC ہیڈ کوارٹرز میں سابق وزیر اعظم منموہن سنگھ کو بھرپور خراج عقیدت پیش کیا۔ انہوں نے منموہن سنگھ کی موت پر ان کے ارکان خاندان سے تعزیت کا اظہار کیا اور ان کی موت کو کانگریس کے ساتھ ساتھ ملک کا عظیم نقصان قرار دیا۔ AICC کے ہیڈ کوارٹرز نئی دہلی میں سابق وزیر اعظم ڈاکٹر منموہن سنگھ کی اہلیہ گرشرن کور اور ان کی دختر نے انہیں خراج پیش کیا اور ان کا آخری دیدار کیا۔ مادھا پور پولیس اسٹیشن کے حدود میں رونما دلخراج سڑک حادثے میں 2 سافٹ ویئر انجینئرز ہلاک ہو گئے۔ بورا بنڈا سے تعلق رکھنے والے آکاش کل رات دیر گئے اپنے دوست کے ساتھ بورا بنڈے سے بذریعہ موٹر سائیکل مادھا پور کی سمت جا رہا تھا کہ راستے میں پروت نگر چوراہے کے قریب ان کی گاڑی بے قابو ہو کر ڈیوائیڈر سے ٹکرا گئی۔ اس حادثے میں نوجوان کی موقع پر ہی موت ہو گئی، جبکہ اس کی ساتھی دواخانہ منتقل کرنے پر زخموں سے جابر نہ ہو سکی۔ قائد و رکن راجیہ سبھا سونیا گاندھی نے سابق وزیر اعظم منموہن سنگھ کو بھرپور خراج عقیدت پیش کیا۔ انہوں نے AICC ہیڈ کوارٹرز میں ان کی نعش پر پھول مالائیں چڑھائیں اور ان کو بھرپور خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے ملک و قوم کے لیے ان کی خدمات کو یاد کیا۔ ضلع نرمل کے اننتا پیٹ کے KGBV اسکول میں طالبات علیل پڑ گئی۔ بتایا جاتا ہے کہ نامناسب چاول کی وجہ سے ان کی طبیعت خراب ہو گئی، جس کے بعد ان طالبات نے قے اور پیٹ میں درد کی شکایت کی۔ ان 10 طالبات کو فوری طور پر دواخانہ منتقل کیا گیا، جہاں انہیں ابتدائی طبی امداد فراہم کی گئی۔
اپل نلہ چیرو علاقے میں ٹریفک پولیس نے حالت نشے میں گاڑیاں چلانے والے افراد کے خلاف مہم چلائی. کل شب چلائی گئی اس مہم کے دوران تقریباً 15 گاڑی سواروں کو ٹریفک پولیس نے روک کر ان کی گاڑیوں کو ضبط کر لیا. اس موقع پر ٹریفک انسپکٹر نے کہا کہ نشے کی حالت میں گاڑیاں نہیں چلانا چاہیے کیونکہ ہمارے ارکان خاندان ہمارا گھر پر انتظار کرتے ہیں. بی آر ایس کے کارگزار صدر و سابق ریاستی وزیر تارک راما راؤ کے علاوہ بی آر ایس کے ارکان پارلیمنٹ سابق وزیر اعظم منموہن سنگھ کی رہائش گاہ پہنچے. کے ٹی راما راؤ، راجیہ سبھا کے ارکان سریش ریڈی، دامودر راؤ اور دوسروں نے منموہن سنگھ کو خراج عقیدت پیش کیا. جگتیال کے سرکاری دواخانے میں غیر انسانی واقعہ پیش آیا. شوہر کے علاج کے لیے آئی ضعیف خاتون کے شوہر کے بستر پر لیٹنے پر ہاسپٹل کے عملے نے ضعیف خاتون کو ویل چیئر پر بٹھا کر ہاسپٹل سے باہر نکال دیا. ضلع کے راگھوا پٹنم گاؤں سے تعلق رکھنے والے ضعیف شخص راجا نرسو کو صحت کی خرابی پر اس کی بیوی ملوا نے جگتیال کے سرکاری دواخانے میں شریک کروایا تھا. ضعیف خاتون کے ہاتھ میں فریکچر تھا. اس کے ہاتھ پر پٹی بندھی ہوئی تھی. اس کے باوجود وہ ہاسپٹل میں اپنے شوہر کی تیمارداری کر رہی تھی. اسی دوران بی پی کے باعث کمزوری محسوس کرتے ہوئے ملوا اپنے شوہر کے لیے مختص بیڈ پر لیٹ گئی. یہ دیکھ کر ہاسپٹل کے عملے نے اعتراض کیا کہ یہ بیڈ صرف مریض کے لیے مختص ہے. ہاسپٹل کے عملے نے زخمی ہاتھ کے باوجود پریشان حال ملوا کو ویل چیئر پر ہاسپٹل کے باہر لے جا کر چھوڑ دیا. شوہر کی تیسری شادی کی اطلاع پر دوسری بیوی نے اس کے گھر کے سامنے دھرنا دیا. یہ واقعہ پدا پلی ضلع میں پیش آیا. ضلع کے کنال گاؤں کی رہنے والی ناگل جوتی سے دیوندر نامی نوجوان نے 5 سال پہلے شادی کی تھی. جوتی اس نوجوان کی دوسری بیوی تھی. تاہم جب جوتی کو پتہ چلا کہ اس کا شوہر تیسری شادی کرنے جا رہا ہے تو اس نے شوہر کے مکان کے سامنے دھرنا دیا. اس موقع پر جوتی نے میڈیا کو بتایا کہ پہلی شادی کو چھپاتے ہوئے اس سے شادی کی گئی اور اب اس کا شوہر تیسری شادی کی تیاری کر رہا ہے. کاروان کے مجلسی رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے مسجد کے توسیعی کاموں کا سنگ بنیاد رکھا. انہوں نے نماز جمعہ جامع مسجد عمر فاروق ٹپا چبوترا کاروان میں ادا کی. اس موقع پر انہوں نے علاقے کے بزرگوں سے ملاقات کرتے ہوئے ان کے مسائل کی سماعت کی. انہوں نے مسجد کے توسیع کے کاموں کا سنگ بنیاد بھی رکھا. انہوں نے اس یقین کا اظہار کیا کہ جلد از جلد اس مسجد کی تعمیر کی تکمیل کی جائے گی. اس موقع پر ابتدائی مجالس کے صدور و معتمدین اور دیگر موجود تھے. جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر. ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں. روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل. واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطاپور.